अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि भारत ने जो है वो पाकिस्तानी दरियाओं का पानी जो है वो क्यों बंद कर दिया है। भारत ने जो सिंध ताज मुआहदा जो है उसे क्यों जो है वो तोड़ दिया है। ऐसी क्या वजूहात की कि भारत को इतना बड़ा इक़दाम जो है जो उसने आलमी मुआहदा किया हुआ था पाकिस्तान के साथ जो है कि उस वो 3 दरियाओं का पानी जो है वो नहीं रोकेगा, उसने ये मुआहदा जो है वो क्यों तोड़ा है। ना इकराम, आज हम जो है वो इसके ऊपर जो है वो बात करने जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं और पहली दफा आप हमारी वीडियोस को देख रहे हैं तो आपने हमारे चैनल को भी लाजमी जो है वो सब्सक्राइब करना है। ना इकराम, आपको पता है कि इस वक्त जो है पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो है वो कशीदगी जारी है। भारत के अंदर जो है वो आपको पता है कि एक पुलवामा वाकया हुआ जिसके अंदर जो है वो उसके बाद भारत ने जब पाकिस्तान के ऊपर जब मुसलसल जब इल्जाम तराशी जो है वो कर है। इसी की आड़ में उसने जो सिंध तास मुआहदा जिसकी रूह से जो है पाकिस्तान को आने वाले जो दरिया है, 6 में से 3 दरियाओं का पानी जब वो भारत नहीं रोकेगा, जबकि 3 दरियाओं का पानी जब उसने अपने इस्तेमाल में कर लिया था, उसने ये जो 3 दरिया जिनके अंदर चिनाब भी शामिल है उसका पानी जो है वो रोक लिया है। नहीं कराम, ये पानी जो है वो उसने एकदम से नहीं रोका, क्योंकि भारत जो है वो इसके ऊपर जो कई सदियों से जब वो काम कर रहा था। भारत ने इन दरियाओं के ऊपर जो वो डैम्स बनाने का काम जो है वो काफी अरसे जो है वो इसके ऊपर जब वो काम कर रहा था, जबकि पाकिस्तान की भी इसके ऊपर जो वो गहरी नजर थी। तो भारत ने जो बिला आखिर जो है वो इस हमले को, इस जो गुज़िश्ता दिनों जहां पे 26 हलाकतें हुई है, इस हमले को आड़ बनाते हुए उसने पाकिस्तान का साथ जो है सिंध ताज मुआहदा जो है वो उसे मुअत्तल कर दिया, और जो 3 दरियाओं का पानी पाकिस्तान के अंदर आ रहा था उसने वो पानी भी जो रोक लिया है। ऐसे में अब पाकिस्तान की जो नई हिकमत अमली बनाई है उसने जब आलमी सतह के ऊपर जो है आलमी फोरम के ऊपर जो है इस मसले को उठाने का इरादा रखते हैं, और बहुत जल्द जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर भी जो है वो इस मसले को ले जा रहे हैं कि ये देखे भारत ने जो है हमारे साथ ये मुआहदा किया हुआ था, जिसके बाद जो है भारत जो है पाकिस्तान के अंदर आने वाले दरियाओं का पानी बंद नहीं कर सकता था, लेकिन उसने जो ये दरियाओं का पानी जो है वो रोक लिया है। ये एक आबी जारहियत का मुजाहरा जो है भारत कर रहा है। ना इकराम, भारत की जो बेसिकली सोच है वो यही है कि वो पाकिस्तानी दरियाओं का पानी बंद करके अपने जो रकबे हैं, दरी रकबे जो है उन्हें जो सैराब करना चाहता है और पाकिस्तान को वो बंजर बनाना चाहता है। इसके ऊपर आपको पता है कि मोदी के बेशुमार जो बयानात भी हैं कि हम पाकिस्तान को लड़ाई के साथ नहीं, उसे जो माशी तौर पर जो है वो कंगाल करने की कोशिश करेंगे, आबी जारहियत का मुजाहरा करेंगे। आपको ये भी मालूम है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो इस वक्त पानी की बहुत ज्यादा अशद जरूरत है। आगे जो गंदम की कटाई जो सीजन आखिरी मरहले के अंदर शामिल है, और आगे जा वो चावल की काश्त होने वाली है। चावल की काश्त के अंदर पानी की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है, क्योंकि चावल की काश्त की आपको पता है कि पानी के अंदर ही होती है। तो ऐसे में जब भारत ने इस सीजन के अंदर जब वो पानी रोक लिया है, तो ऐसे में पाकिस्तान के अंदर जो है काश्तकार उनको चावल की फसल काश्त करने के लिए बहुत परेशानी का मुजाहरा जो देखने में आ सकता है। तो जारी बात है, बाद इलाकों के अंदर जो बोरिंग का जो पानी है वो इतना खारा है कि जिससे फसलें जो है वो तबाह हो जाती है। तो वहां पर नहरी पानी जो है वो बेहतरीन पानी है। तो भारत ने ये जो नहरी पानी रोका है, इसके इससे पाकिस्तानी ज़राअत के ऊपर जो बहुत गहरे असरात जो मुरतब होने वाले हैं। आपको ये भी मालूम है कि पाकिस्तान जो है वो एक ज़री मुल्क है। इसकी 70% आबादी जो है वो डायरेक्ट और इनडायरेक्टली तौर पर जो है वो ज़राअत के साथ जो है मुंसलिक है। तो ऐसे में भारत का पाकिस्तान का पानी रोकना जो है वो एक लम्हा फिक्र भी है, और पाकिस्तान को भी चाहिए कि ऐसे मौका के ऊपर पूरी आलम इस्लाम के अंदर और अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो है इसको जो है भरपूर तरीके से इस मसले को उठाए, और भारत के साथ जो किया हुआ मुआहदा है उसे जो है वो बहाल करवाए। सिंध ताज मुआहदा जिसे भारत ने वो तोड़ दिया, मुअत्तल कर दिया है। और दूसरा, पाकिस्तान जो है वो तमाम ममालिक के अंदर जो अपने सफारतकार जो है वो उन्हें एक्टिव करे, और उनके सफारती ताल्लुकात की बेस की वजह उन ममालिक को जो है वो इस बात से आगाह करे कि भारत जो है ये आबी जारहियत का मुजाहरा जो है वो कर रहा है, और अक़वाम मुत्तहिदा में भी लेकर जाए। इसके अलावा जो आलमी अदालत इंसाफ के अंदर भी चाहिए कि पाकिस्तान को अपना मुकदमा जो है लेकर जाए, क्योंकि पाकिस्तान का मुकदमा जो है एक मजबूत मुकदमा है जो कि एक एग्रीमेंट की सूरत के अंदर मौजूद है, और जिससे जो है भारत जो है पाकिस्तान का पानी जो है वो नहीं रोक सकता। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों जो है 2 दिन पहले जो है वो इस्लामाबाद की जानब जो है वो जाने का इत्तेफाक हुआ। तो वहां पर हमने रास्ते के अंदर देखा है कि दरिया चनाब का जो पानी है वो काफी हद तक जो है वो नीचे आ चुका है। फर्ज करें उसके अंदर जो है वो तकरीबन 70 से 80% जो है वो पानी के अंदर जो है कमी आ चुकी है।
اگر آپ وہاں پر دریا چناب کا وزٹ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ دریا چناب جو ہے گزشتہ دنوں جو ہے وہ پوری آب و تاب کے ساتھ جو ہے وہ چار بہ رہا تھا، لیکن بھارتی جارحیت کے بعد اس کے پانی کے اندر مسلسل کمی آئی ہے۔ پرسوں جو ہے مزید کمی جو ہے وہ اس کے اندر دیکھنے میں آئی ہے، اس کا پانی جو ہے مزید جو ہے وہ ڈاؤن ہو چکا ہے۔ تو بھارت کو چاہیے کہ پاکستان کے ساتھ اگر آپ کے جو ہے کسی قسم کے متنازعات ہیں تو آپ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ انہیں شیئر کریں۔ آیا آپ کے ادھر جو ہے وہ حملہ ہوا ہے تو کہیں آپ کے ممالک سے اس قسم کی کوئی کارروائی تو نہیں ہوئی، بجائے آپ اس کے کہ پاکستان کے اوپر آپ الزام تراشی کریں، پاکستان کا پانی جو ہے وہ روکیں۔ تو ایسے میں ناظرین کرام پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ اپنے تمام سیاسی اختلافات کو پسے پشت ڈالتے ہوئے اپنی پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور پاک فوج کو بھی چاہیے کہ اگر بھارت جو ہے وہ کسی قسم کی اسٹرائک وار کرتا ہے، جارحیت کا مظاہرہ کرتا ہے، جنگ کی کسی قسم کی حملے کی کوشش کرتا ہے تو اس کا بھرپور اور منہ توڑ جواب جو ہے وہ پاکستانی فوج کو دینا چاہیے، اور پاکستان کا پانی جو ہے وہ باگزار کرانا چاہیے، جو کہ اس نے جو ہے قید کیا ہوا ہے، اسے اغوا کیا ہوا بلکہ پاکستان کے پانی کو، اور پاکستان کے پانی کو اس نے بند کیا ہوا ہے، اس کو جو ہے وہ چھڑوانا چاہیے۔ پاکستانی دریاؤں کے اندر جو ہے پانی کی روانی ہونی چاہیے، اس سے جو آگے آنے والی فصلیں جو متاثر نہیں ہوگی، کاشتکاروں کا جو سیزن ہے وہ چاول کا وہ متاثر نہیں ہوگا نے۔ تو ایسے میں پاکستان کو چاہیے بھرپور سطح عالمی سطح کے اوپر جو ہے وہ اس مسئلے کو جب اجاگر کیا جانا چاہیے، اس مسئلے کو جو اٹھایا جانا چاہیے، تاکہ بھارت کی جو قانونی سازش ہے اسے پوری دنیا کے سامنے جو ہے بے نقاب کیا جانا چاہیے کہ یہ دیکھیں یہ ہمارے ساتھ انہوں نے معاہدہ کیا ہے، اور اس معاہدے کو جو ہے یہ بھارت جو ہے وہ توڑنے جا رہا ہے۔ اور پاکستان کو دوسرا نہ اکرام، جہاں پر ہم نے جو ہے وہ اتنا پیسہ جو میٹروز اور یہ ٹرین کے اوپر جو ہے وہ لگا رکھا ہے، تو ہمیں بھی چاہیے تھا کہ ہم جو ہے یہ پیسہ جو ہے اس کا کچھ حصہ جو ہے کم از کم اپنے ڈیمز کی طرف جو ہے وہ توجہ کرتے، اپنے ڈیمز بنانے پر جو ہے اس کا پیسے کو جو ہے منتقل کر دے ادھر جو ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پانی کی قلت کا مسلسل جو ہے سامنا کرنے میں آ رہا ہے۔ جب بھارت کے یہاں پانی ضرورت سے زیادہ ہو جاتا ہے تو ہمارے دریاؤں کے اندر پانی چھوڑ دیتا ہے، جس سے پاکستان کے علاقوں کے اندر جو سیلاب آ جاتا ہے، اور ارد گرد کے جو علاقے ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں، وہاں پر سیلاب کی صورتحال جو ہے وہ دیکھنے میں آتی ہے۔ تو اگر پاکستان بھی ڈیمز کے اوپر کام کرتا تو اس سے کیا ہوگا، ایک تو بجلی سستی ہوگی، دوسرا ہمارا جو زراعت کا جو محکمہ ہے، جو زراعت سے منسلک لوگ ہیں وہ بھی خوشحال ہوں گے۔ آپ کو پتا ہے کہ اس سال جو گندم کا ریٹ بھی جو ہے وہ کافی کم رہا ہے، کاشتکار پہلے بھی گندم کے ریٹ کی وجہ سے جو ہے پچھلے سال اور اس سال بھی پریشان رہے ہیں، لیکن اگر انہیں جو ہے چاول کی فصل اگانے کے لیے پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑے گا تو اس سے پاکستانی زراعت جو ہے مزید جو ہے متاثر ہوگی، اور عالمی سطح پر جو پاکستان اپنے بہترین چاول جو ہے وہ ایکسپورٹ کر رہا ہے وہ بھی متاثر ہوگی۔ تو اس مسئلے کو جلد از جلد جو ہے پاکستانی قیادت کو جو ہے وہ حل کروانا چاہیے، تاکہ جو پانی کا کمی کا سامنا ہے یا آنے والے دنوں کے اندر جو چاول کی کاشت ہونے والی ہے اس کے اندر جو پانی کی ضرورت ہے اس کو بر وقت جو ہے وہ پورا کیا جا سکے نے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، بھارت نے یہ ایک جارحیت کا مظاہرہ کیا ہے، اس کے اوپر جو ہے پاکستان کو اور پاکستانی فوج کو جو ہے بھرپور جو ہے وہ اپنا موقف جو ہے وہ رکھنا چاہیے، بھارت کی جو اس موقع پر ٹھکائی ہونی چاہیے، تاکہ اسے معلوم ہو کہ پاکستانی قوم کو جو چھیڑنا چاہیے۔ میں کہہ رہا ہوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ 2-3 دہائیوں سے جو ہے وہ ہم اکثر سنا کرتے تھے کہ پاکستان کے اندر اور بھارت کے اندر جو ہے وہ ایک ایسی وار کا امکانات پائے جا رہے ہیں جو کہ پانی کے اوپر جو وار ہوگی، جسے آبی جنگ کہا جائے گا، جسے واٹر وار کہا جائے گا، پانی کے اوپر جنگ ہوگی۔ یہ دراصل پانی کی آڑ میں ہی یہ کشمیر کی جنگ ہوگی، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ درمیان دریا جو ہے وہ کشمیر سے نکل کر بھارت سے ہوتے ہوئے پاکستان کے اندر داخل ہو رہے ہیں۔ تو بھارت نے وہاں پر جب وہ کشمیر سے نکل کر بھارت کے اندر جاتے ہیں تو وہاں پر بھارت نے جب وہ ڈیم بنا کر ان پانی کو روک لیا ہے، ان پانی کو روک لیا ہے، اور بہت کم پانی جو ہے پاکستان کے اندر آنے دے رہا ہے۔ تو یہ جو پانی کے اوپر جنگ ہوگی یہ دراصل کشمیر کی ہی آزادی کی جنگ ہوگی، کیونکہ تمام دریا جو ہے وہ کشمیر سے ہی نکلتے ہیں۔ بہرحال ابھی جو اس مسئلے کا سامنا کرنا پڑا وہ پانی کی کمی کا مسئلہ ہے، تو ایسے میں جب پوری پاکستانی قوم اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، تاکہ ہماری فوج جو ہے یہ پانی کا مسئلے کو جو ہے وہ جلد از جلد حل کرائے، تاکہ آنے والے دنوں کے اندر جو ہے وہ چاول کی کاشت ہونے والی فصل جو ہے وہ اس سے متاثر نہ، اس سے جو ہمارا ایک سیزن جو ہے وہ خراب ہو جائے گا۔ چاول کی فصل کا اگر ایک سیزن خراب ہوگا تو عالمی سطح پر جو امپورٹ ہونے والے ایکسپورٹ ہونے والے چاول ہیں وہ بھی متاثر ہوں گے۔ پاکستان کے اندر جو ہے چاول کی کیا سالی کا مسئلہ جو ہے وہ دیکھنے میں آ سکتا ہے۔ بہرحال پاکستانی حکومت اور
पाकिस्तानी सिपह सलार जनरल आसिम मजनी जो है वो इसके ऊपर काम कर रहे हैं और उम्मीद की जा रही है कि बहुत जल्द जो है मसला जो है हल हो जाएगा। अगर भारत ने किसी किस्म की जारहियत का मुजाहरा किया तो पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब जो है वो देने का हक महफूज रखता है, भरपूर जवाब देगा भी इंशाअल्लाह। तो लिहाजा ये कुछ अपडेट थी जो कि भारत ने सिंध तास मुआहदा तोड़ा है, उससे जो है हमारे खुसूसन दरिया चनाब जो है, जिस आपको पता है कि एक नया अपर चनाब निकल रहा है जो कि आगे फैसलाबाद तक जो है वो पानी की सप्लाई करती है, शराब करती है दरी रकबे को, वो भी जो है वो इससे काफी मुतासर हो रही है। तो इससे काफी एरियाज जो है वो मुतासर होंगे अगर ये दरिया चनाब का पानी जो है वो भारत फिर वक्त नहीं छोड़ता तो बहरहाल इसके ऊपर जो है पाकिस्तान को सफारती तलकात भी इस्तेमाल करने चाहिए, आलमी सतह के ऊपर भी जाना चाहिए, अक़वाम मुत्तहिदा में भी जाना चाहिए, आलमी अदालत इंसाफ में भी, तमाम इस्लामी ममालिक को भी और तमाम अक़वाम आलम को भी जो है वो इसके ऊपर जो है वो नोटिस दिलवाना चाहिए कि ये भारत जो है हमारे साथ ये ज्यादती कर रहा है, हमारा पानी जो है वो रोक रहा है, हमारे साथ किए हुए मुआहदे जो है उन्हें तोड़ने की कोशिश कर रहा है। तो उम्मीद यही की जा रही है कि इंशाल्लाह ये जो मसाल है वो खुश उसलूबी के साथ जो है वो तय हो जाएंगे और भारत जो है वो कभी भी जंग के अंदर नहीं जाएगा, क्योंकि उसको पता है कि अगर वो जंग के अंदर गया तो उसका बहुत बड़ा जो है वो नुकसान होने वाला है। पाकिस्तान जो है वो एक मजबूत और मुनज़्ज़म फौज जो है वो रखता है, तो पाकिस्तानी अवाम जो है वो अपनी फौज के शाना बशाना खड़ी है और ऐसे में तमाम सियासी अख्तलाफात को पसे पुष्ट डाल के तमाम पाकिस्तानी कौम को जो है वो अपनी फौज के पीछे जो है वो खड़ा होना चाहिए, ताकि भारत का जो है ये मजमूम अज़ाइम जो है उनका मुंह तोड़ जवाब दिया जा सके, ताकि ये जो पानी का मसला है ये हमारा सियासी मसला नहीं, ये हमारी बका का मसला है, हमारी नस्लों की बका का मसला है। इस मसले को जो है फौरी हल किया जाना चाहिए। पाकिस्तान का जो पानी इंडिया ने रोका उसको फौरी जो है वो खुलवाना चाहिए, ताकि पाकिस्तानी दरियाओं के अंदर जो है वो पानी की रवानी हो सके। अपनी दुआ में याद रखिएगा। वीडियो अच्छे लगे तो इसे लाइक भी कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी कीमती राय से भी आगाह कीजिएगा। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है जब हम इसके ऊपर मजीद आपको जब अपडेट देंगे। अगली वीडियो तक इजाजत दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।